बुलेटिन का आगाज अहम खबर के साथ। सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट केस की फुल कोर्ट बराह रास्त समाअत। अटॉर्नी जनरल मंसूर अवान के दलाइल जारी हैं। चीफ जस्टिस ने सवाल किया, आर्टिकल 191 में लॉ का लफ्ज बाकी आईनी शिकों में इस लफ्ज के इस्तेमाल से मुख्तलिफ है। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि पार्लियामेंट ने तस्लीम किया आर्टिकल 191 मजीद कानून साजी की इजाजत नहीं देता। जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से ये रिमार्क्स दिए गए, जबकि जस्टिस एजाजुल एहसन ने कहा कि आइन में लफ्ज लॉ 200 से ज्यादा बार आया है। ये वन साइज फिट ऑल वाला मामला नहीं है। जहां भी ये लफ्ज लिखा है उसकी नोयत अलग है। जस्टिस एजाजुल एहसन की जानिब से समाअत के दौरान ये रिमार्क्स दिए गए हैं, जबकि जस्टिस मियां मोहम्मद अली मजहर की जानिब से सवाल उठाए गए कि आर्टिकल 191 में फिर सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन एंड लॉ क्यों है, ये फिर सिर्फ सब्जेक्ट टू कॉन्स्टिट्यूशन क्यों नहीं रखा गया। तौहीन इलेक्शन कमीशन के चेयरमैन पीटीआई को पेश करने के लिए इलेक्शन कमीशन का प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करने का फैसला। चेयरमैन पीटीआई तो पहले यहां पर आते नहीं थे, अब प्रोडक्शन ऑर्डर का कह रहे हैं। मेंबर निसार दुरानी की जानिब से ये कहा गया, जबकि शोएब शाहीन ने कहा कि आप पहले प्रोडक्शन ऑर्डर जारी तो करें ताकि बाहर निकल आएं। आप ये तो नहीं चाहते कि हम उनके पास चले जाएं। मेंबर इकरामुल्लाह की जानिब से ये कहा गया, जबकि केस की मजीद समाअत 24 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई है। आम इंतखाबात के लिए सियासी जमातों और उम्मीदवारों के लिए ज़ाब्ता अखलाक का मामला। इलेक्शन कमीशन आज सियासी जमातों से इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक पर मुशावरत करेगा। सियासी जमातों के नुमाइंदे मुजव्वज़ा ज़ाब्ता अखलाक पर तजावीज़ देंगे। तफसीलात जान लेते हैं। इस्लामाबाद से हमारे नुमाइंदे यासिर मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। यासिर, क्या अपडेट्स हैं? हाँ जी बिल्कुल, देखें, आम इंतखाबात में सियासी जमातों और उम्मीदवारों के ज़ाब्ता अखलाक का ये मामला है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की ज़ेर सदारत इजलास जो है वो आज दोपहर 2 बजे होगा। तमाम सियासी जमातों को इस ज़ाब्ता अखलाक में तजावीज़ देने के लिए जो मुजवज़ा है उसमें तजावीज़ देने के लिए आज तलब किया गया है। और अभी तक जो है बलूचिस्तान अवामी पार्टी का जो 3 रुकनी वफ़द है वो उसके हवाले से पता चला है कि वो आज इस इजलास में शरीक होगा। इससे पहले अगर बात की जाए तो 88 सफ़ात पर मुश्तमिल जो मुजवज़ा है वो तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को अरसाल किया गया है, लेकिन आज मशावरत के लिए मज़ीद तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो नुमाइंदगान हैं उनको यहाँ पर बुलाया गया है। उसके ऊपर मशावरत की जाएगी और जब ये मुजवज़ा बन जाएगा और इसमें तमाम तर चीज़ें जो है मशावरत से तय कर ली जाएंगी तो उसके बाद ये ज़ाब्ता अखलाक जो है वो नाफिजुल अमल होगा और उसके बाद तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो है वो अपने जलसे जुलूस कर सकेंगी और उसके बाद इलेक्शन की जो है वो तैयारियाँ जो है बाकायदा तौर पर शुरू हो जाएंगी। अभी तक जो है बाप पार्टी की जानिब से नायब सदर जो हैं वो यहाँ पर आएंगे। इसके साथ साथ उनके 2 जो बाप पार्टी के दीगर मेंबरान हैं, जुबैदा जलाल है, बीर बास खतरान है, वो यहाँ पर पहुँचेंगे और अपनी शुक्रिया आपका यासिर। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में घरेलू तशद्दुद की रोकथाम से मुताल्लिक केस की समाअत हुई है, जो कि 13 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई है। आइंदा समाअत के लिए वजारत इंसानी हुकूक और दीगर को नोटिस भी जारी किए गए हैं। इस केस से रिजवाना तशद्दुद केस के ट्रायल पर कोई असर नहीं पड़ेगा। चीफ जस्टिस का सिविल जज के वकील से यह मुकालमा। समाअत में क्या कुछ हुआ जान लेते हैं। इस्लामाबाद से मोहम्मद इमरान हमारे साथ मौजूद है। इमरान बताएगा। जी, चीफ जस्टिस आमिर फारूक की जानब से रिमार्क्स दिए गए हैं कि ये मफाद आमा का केस है और इस तरह के वाकयात की रोकथाम निहायत ज़रूरी है। चीफ जस्टिस ने कहा कि हमारा मकसद इस मसले को हाईलाइट करना है कि किसी को टारगेट ना कि किसी को टारगेट करना। और चीफ जस्टिस ने कहा कि ये सोशल इश्यूज हैं, इनकी रोकथाम के लिए हल निकालना ज़रूरी है। तैयबा तशद्दुद केस भी हुआ था, अब ये वाला केस सामने आया है। हमने चाइल्ड लेबर और बच्चों पर तशद्दुद के मामले को तफसीली देखना है। बच्चों को पैसे कमाने का जरिया नहीं बनाना चाहिए। ये आज अहम रिमार्क्स सामने आए हैं चीफ जस्टिस की जानिब से। और उन्होंने ये भी कहा कि बैरून मुल्क में कई इंस्टीट्यूट होते हैं जिसमें बच्चे काम करके कोई मैकेनिक बन जाता है, कोई और हुनर सीख लेता है। हमारे पास प्राइवेट सेक्टर में भी कुछ ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जिन्हें देखना चाहिए। अदालती मोमिन जैनब जंजुआ की जानिब से बताया गया कि चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर मौजूद हैं जिन्हें किरदार अदा करना चाहिए। शुक्रिया आपका इमरान। मरियम नवाज आज भी लाहौर के यूनियन काउंसिल अहदेदारों और कारकुनों से मुलाकातें करेंगी। मरियम नवाज से आज एन 128 और 129 के यूनियन काउंसिल के चेयरमैन और अहदेदार मुलाकातें करेंगे। इसी हवाले से तफसीलात जानते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ लाहौर हसन रजा से। जी हसन रजा। बिल्कुल, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर और चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ की लाहौर के कौमी और सूबाई असम्बलियों के हल्कों में यूनियन काउंसिल के
عہدیداروں اور کارکنوں سے ملاقاتوں کا سلسلہ آج بھی جاری رہے گا۔ مریم نواز شریف آج N128 اور N129 کی یونین کونسلوں کے چیئرمینوں، کونسلوں اور کارکنوں سے مشاورت کریں گی اور سابق اراکین قومی اسمبلی شیخ روحیل اسود، سردار یار صادق کے علاوہ سابق اراکین صوبائی اسمبلی غلام حبیب امان، ملک وحید احمد، خواجہ سلمان رفیق، رانا احسن شرافت بھی ملاقات میں شرکت کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ مریم نواز شریف یونین کونسلوں کی سطح پر جو پارٹی رہنماؤں کو ہدایت جاری کی گئی ہے 21 اکتوبر کی تیاریوں سے متعلق اس پر تفصیلی بریفنگ دیں گی اور قائد مسلم لیگ نون نواز شریف کی وطن واپسی کے استقبال کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ لیتے ہوئے مزید معاملات کو بہتر بنانے سے متعلق گائیڈ لائن بھی جاری کریں گی۔ جی حسن رضا، بہت شکریہ۔ آگے بڑھتے ہیں۔ نہتے فلسطینیوں پر بربریت، اسرائیل جنگ کے اصول بھول گیا۔ صہیونی افواج بزرگ خواتین زخمیوں اور اسپتالوں کو نشانہ بنانے لگیں۔ 100 شہری مقامات پر وحشیانہ بمباری کی گئی۔ 900 سے زائد فلسطینی شہید ہو گئے، 4600 سے زائد زخمی ہوئے ہیں۔ غزہ کے اسپتالوں میں ادویات اور دیگر طبی سہولیات کا فقدان ہے۔ حماس کے حملوں میں ہلاک اسرائیلیوں کی تعداد 1254 تک جا پہنچی، 2800 زخمی ہوئے ہیں۔ اسرائیلی فوج کے غزہ پر فضائی اور بحری اطراف سے حملے۔ اسرائیلی فوج نے طیاروں اور گن بوٹ سے غزہ کی پٹی پر بمباری جاری رکھی۔ گولہ بارود سے لدا پہلا امریکی طیارہ اسرائیل پہنچ گیا ہے۔ حماس کا ایک راکٹ روکنے کے لیے اسرائیل کو $40,000 خرچ کرنا پڑتے ہیں، ایسا بتایا جا رہا ہے۔ اسرائیل کی جانب سے اسرائیلی فوج کے غزہ پر فضائی اور بحری اطراف سے حملے۔ اسرائیلی فوج نے طیاروں اور گن بوٹ سے غزہ کی پٹی پر بمباری جاری رکھی۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ گولہ بارود سے لدا پہلا امریکی طیارہ اسرائیل پہنچ چکا ہے۔ متحدہ عرب امارات کا فلسطینیوں کے لیے $2 کروڑ امداد کا اعلان۔ فلسطینیوں کے لیے امداد ہنگامی بنیادوں پر بھیجی جا رہی ہے۔ فلسطینیوں کے لیے اماراتی امداد اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کی تنظیموں کے ذریعے بھجوائی جائے گی۔ جنگ کی وجہ سے 5 لاکھ فلسطینی فوری امداد کے مستحق ہیں۔ یورپی یونین نے فلسطین کے ترقیاتی فنڈ روکنے کا فیصلہ واپس لے لیا ہے۔ یورپی یونین فلسطینیوں کی $729 ملین کی ترقیاتی امداد فی الحال نہیں روکے گی، ایسا بتایا جا رہا ہے۔ حکام کی جانب سے سعودی عرب نے OIC وزرائے خارجہ کا اجلاس بھی اس سارے معاملے پر طلب کر لیا ہے۔ ویلکم بیک۔ عوام کو مہنگی بجلی بیچنا ثابت، کہ الیکٹرک کا $20 کروڑ جرمانہ برقرار۔ نیپرا اتھارٹی نے کہ الیکٹرک کی نظر ثانی اپیل پر فیصلہ جاری کر دیا۔ تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ ذیشان یوسفزئی سے۔ ذیشان بتائیے گا۔ دیکھیے اسما، یہ کہ الیکٹرک کے متعلق ایک فیصلہ جاری کیا گیا۔ نیپرا نے فیصلہ جاری کیا اور کہ الیکٹرک جو ہے وہ نیپرا اتھارٹی کے آنکھوں میں دھول جھونکنے میں ناکام ہوا۔ فیصلے میں یہ بتایا گیا ہے کہ الیکٹرک کی جو نااہلی ہے وہ ہم عوام پر منتقل نہیں کر سکتے۔ نیپرا اتھارٹی نے جو تحریری فیصلہ جاری کیا ہے اس میں یہ لکھا ہے، اور جو $20 کروڑ کا فائن ہے اسے بھی برقرار رکھا گیا۔ یہ نیپرا اتھارٹی نے ایک فیصلہ جاری کیا تھا جس پر کہ الیکٹرک اپیلیٹ ٹریبیونل میں گئی تھی اور اس پہ دوبارہ ایک ہیئرنگ ہوئی۔ اس کے بعد جو ہے وہ جو فیصلہ ہے نیپرا نے اسے سٹینڈ رکھا اور اسے برقرار رکھا، اور فیصلے میں یہ کہا کہ الیکٹرک سستے اور بہترین کارکردگی کے جو پاور پلانٹس ہیں وہ انہوں نے نہیں چلائے۔ اس کے برعکس جو ناقص کارکردگی والے پاور پلانٹس ہیں وہ چلائے گئے اور اس سے بجلی پیدا کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ تمام جو فریقین جو اس ہیئرنگ میں موجود تھے، جو سول سوسائٹی سے تھے، جو میڈیا سے تھے یا دیگر اداروں سے تھے، وہ بھی اس حق میں تھے کہ یہ فیصلہ برقرار رکھا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے فیصلے میں کہ جو کراچی میں لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے اس کا باعث بھی کہ الیکٹرک بنی اور کہ الیکٹرک کی غلطیوں کی وجہ سے جو ہے عوام کو لوڈ شیڈنگ بھگتنا پڑی۔ اس کے ساتھ ساتھ بتایا گیا ہے کہ نیپرا نے کہ الیکٹرک سے متعلق ستمبر 2021 اور مئی 2022 کے فیصلوں کو برقرار رکھا ہے کہ الیکٹرک نے پیداواری لائسنس میں تبدیلی کے لیے جو ہے نیپرا سے رجوع کیا تھا، کہ الیکٹرک نے اپیلیٹ ٹریبیونل میں درخواست دائر کی گئی تھی، تاہم یہ جو فیصلہ ہے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس میں جنگلی حیات کے تحفظ کے موضوع پر رنگا رنگ نمائش کا انعقاد ہوا۔ شرکاء نے مصوروں کے فن پاروں کو خوب سراہا۔ رپورٹ کر رہی ہیں فوزیہ علی۔ نیشنل کونسل آف آرٹس میں جنگلی حیات کے تحفظ کے موضوع پر نمائش کا انعقاد۔ مصوروں نے چرند پرند کی صورت فطرت کے شاہکاروں کو دلکش رنگوں سے اجاگر کیا۔ فن پاروں میں چکور اور مارخور سمیت مقامی جانوروں اور پرندوں کی مختلف اقسام کو اجاگر کیا گیا، تو ساتھ ہی معدوم ہوتی جنگلی حیات کو بھی موضوع بنایا گیا۔ اس کا مقصد یہ اویئرنیس پھیلانا ہے کہ جو ہمارے ملک کی جو انڈینجرڈ سپیشیز ہے ان کو ہم کس طرح سے پروٹیکٹ کر سکتے ہیں، کس طرح سے سیو کر سکتے ہیں، اور کس
किस तरह से क्लाइमेट चेंज का जो है वो इसमें एक रोल है। सबसे अच्छी जो है ना इनकी डिटेलिंग लग रही है, जो कलर पेंसिल से भी वो भी इतने डिटेल में है, जो ऑयल कलर्स ऑयल पेंट्स हैं वो भी बहुत खूबसूरत बने। बड़ी तादाद में शहरियों ने नुमाइश देखी और मुसव्विरों के हुनर को खूब सराहा। यहाँ पे वैसे जो वाइल्ड लाइफ है उसको ज़्यादातर हंटिंग या किसी और मतलब तरीके के लिए देखा जाता है, लेकिन अब जब हम देख रहे हैं और कंजर्वेशन पे और इस तरह की आर्ट पे और फोकस डाल रहे हैं तो इससे हमारा पर्सपेक्टिव बदल रहा है। आज की जो एग्जीबिशन है वो बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत खूबसूरती से जो है वो वाइल्ड लाइफ के हवाले से जो है हमें ब्यूटिफिकेशन दिखाई गई है। शुरका का कहना था कि ये फन पारे न सिर्फ पाकिस्तान के कुदरती हुस्न की अक्कासी कर रहे हैं बल्कि खतरे से दौचार जंगली हयात के तहफ्फुज़ की फौरी जरूरत का अहम पैगाम भी दे रहे हैं।